أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ دے نام نال نہایت ترس کرن والا بہت مہر کرن والا يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر قال كذلك الله يفعل ما يشاء قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار جس دن سامنے دیکھ لے گا
हर कोई जो नेकी कीती है वो दिन आने वाला है ते जो कीती सु बुराई दिलों चाहेगा जो किसी तरह होंदी उस दिन दे ते मेरे विच विथ लम्मी ते डराउंदा है तुहानू अल्लाह अपने आप तो ते अल्लाह बड़ा मेहरबान है बंदियां उत्ते। हबीब तुसी आखो जे तुसी दोस्त रखदे हो अल्लाह नू तां ताबेदारी करो मेरी। दोस्त रखेगा तुहानू अल्लाह ते बख्शेगा तुहानू गुनाह तुहाडे ते अल्लाह बख्शनार मेहरबान है। हबीब आखे लगो अल्लाह ते रसूल दे फिर जे मुंह मोड़ियो ने तां अल्लाह नू जरूर नहीं माउंदे बेईमान। अल्लाह ने जरूर पसंद कीता आदम ते नूह नू ते इब्राहिम दे टब्बर ते इमरान दे टब्बर नू सारे जग विचों जने जाए ने एक दूजे दे ते अल्लाह सुनदा जानदा है। जद आखिया औरत इमरान दी ने मेरे रब्बा मैं जरूर न्याज सुखी है तेरी जो मेरे पेट विच है ओनू आज़ाद रखी यानी घर दे कम्मों आज़ाद करके सो कबूल कर मेथों जरूर तू ही है सुनदा जानदा। फिर जद वो जनियो सू आखन लगी मेरा रब्बा मैं धी जम्मी है ते अल्लाह नू खूब मालूम है जो जनियो सू ते नहीं है पुत्र तीजिया ते मैं नाम रखिया एदा मरियम ते मैं तेरी पनाह विच देनी आ इनू ते ओदी औलाद नू शैतान मरदूत थी। फिर वो कबूल कीती ओदे रब ने सोहणे कबूल नाल ते वधाया उस नू वधाना सोहना ते सरपरस्ती विच दित्ती ओ ज़करिया दे। जदों कदे जांदा हुजरे वल ज़करिया वेखदा ओदे कोल खाण पीण दीयां चीज़ां बेबहारे मेवे। आखन लगा है मरियम कित्थों मिलिया तैनू ए? आखन लगी अल्लाह कोलों। अल्लाह जरूर रिज़्क देंदा है जिस नू चाहे बेशुमार। उत्थे ही दुआ मंगी ज़करिया ने अपने रब तो आखियो सू मेरे रब्बा दे मैनू अपने कोलों औलाद पाक तू जरूर सुनन वाला है दुआ दा। फिर आवाज़ दित्ती उन्होंने फरिश्ते ने जद खलोता नमाज पढ़ रहा सी महराब विच भाई अल्लाह जरूर खुशखबरी देंदा तेनू याहिया दी। सच्चा आखेगा अल्लाह दी गल नू ते होएगा सरदार ते जती सती ते पैगंबर भले लोकां विचों। आखन लगा मेरे रब्बा कित्थों होवेगा मेरे घर पुत्र? आ गया मेरे ते बुढ़ापा ते औरत मेरी संड है। फरमाया इसे तरह अल्लाह करदा है जो चाहे। आखन लगा मेरे रब्बा रख मेरे लिए कोई निशानी। फरमाया निशानी तेरे लिए ए वे तू गल ना कर सकेगा लोकां नाल 3 दिन पर सैनत नाल ते याद कर रब अपने नू बहुत ते सुभान अल्लाह आख लौडे वेले ते वड्डे वेले। وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَاكِ وَطَهَّرَكِ وَاصْطَفَاكِ عَلَى نِسَاءِ الْعَالَمِينَ يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون। जद आख्या फरिश्तिया ने ए मरियम अल्लाह ने जरूर पसंद कीता तेनू ते पाक कीता तेनू ते पसंद कीता तेनू सारे जान दियां औरतां विचों। ए मरियम बंदगी कर अपने रब दी ते सजदा कर ते नमाज पढ़ नाल नमाजियां दे। हबीब ਇਹ गैब ਦੀਆਂ खबरां विचों ਅਸੀਂ ਇਹ ਭੇਜਨੇ ਆ ਤੇਰੇ ਵੱਲ ਤੇ ਨਹੀਂ ਸੇ ਤੂੰ ਕੋਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਦ ਸੁੱਟਦੇ ਸਨ ਕਲਮਾਂ ਆਪਣੀਆਂ ਕੁਰਰਾ ਅੰਦਾਜ਼ੀ ਲਈ ਭਾਈ ਕਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਪਾਲੇ ਮਰੀਮ ਨੂੰ ਤੇ ਨਹੀਂ ਸੇ ਤੂੰ ਕੋਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਦ ਝਗੜਦੇ ਸਨ। صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم।